ये अपना आर्मी चीफ लाना चाहते हैं क्योंकि पैसा इन्होंने चोरी किया हुआ है। ये डरते हैं जो सबसे मेरिट पे है उसको आर्मी चीफ बनना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर की स्वागत है, प्राइम मिनिस्टर साहब इसके ऊपर जो है फैसला करेंगे। पाकिस्तान में आर्मी चीफ कौन होगा इसका फैसला तो सिर्फ चंद रोज में होना ही है, लेकिन पूरा मुल्क बज़ाहिर एक शदीद बहरानी कैफियत में है। क्या सिर्फ एक फर्द की तकर्रुरी से ये क्राइसिस खत्म हो जाएगा? मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप BBC उर्दू का प्रोग्राम सरबीन देख रहे हैं। आर्मी चीफ पाकिस्तान में वज़ारत दिफा के तहत एक फोर्स के सरबराह का ओहदा है। मुल्क में ग्रेड 22 के दर्जनों दूसरे अफसर भी तैनात किए जाते हैं, लेकिन उनसे लिंक्ड बहरान तो दूर किसी का जिक्र तक नहीं होता। तो बहरान इस ओहदे पर तकर्रुरी से पैदा होता है या बहरान पैदा करके तकर्रुरी का फैसला कराया जाता है? आज प्रोग्राम में इसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन वैसे पाकिस्तान की सियासत में सिविल मिलिट्री ताल्लुकात हमेशा से एक स्टिकिंग पॉइंट रहे हैं। अब तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ की तैनाती पर हर बार पहले से बड़ा बहरान पैदा हो जाता है। वैसे माजी में मिलिट्री में बड़ी अपॉइंटमेंट्स या इख्तिलाफात के बाद बज़ाहिर मात सियासी पार्टीज की ही हुई। 1999 में जनरल मुशर्रफ को हटाने की कोशिश पर नवाज शरीफ का तख्ता उलट दिया गया। 2012 में मेमो गेट स्कैंडल के बाद यूसुफ रजा गिलानी की वजारत उज़्मा गई। 2013 में जनरल राहिल शरीफ और नवाज शरीफ में इख्तिलाफात हुए। बाद में नवाज शरीफ नाअहल करार दे दिए गए। गुज़िश्ता 3 दहाइयों में बड़े पॉलिटिकल लीडर्स को साइडलाइन करने और इलेक्शंस में मदाखलत के इल्जामात भी लगते रहे, लेकिन साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के सेम पेज पर होने के दावे खुद इमरान खान ने किए। लेकिन ISI का नया डीजी कौन होगा, इस मामले पर इमरान खान के भी ताल्लुकात गुज़िश्ता साल सितंबर में फौजी एस्टेब्लिशमेंट से खराब हो गए। एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान में बज़ाहिर दरार के बाद PTI की हुकूमत गई और इस क्रूशल मौके पर जब नया आर्मी चीफ तैनात होना था, PDM की हुकूमत बन गई। नई अपॉइंटमेंट पर रस्साकशी ने एक ऐसा क्राइसिस पैदा कर दिया है जिसकी मिसाल नहीं मिलती, और ये पहली बार हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट इस तरह बंद गली में दिखाई दे रही है। तो इस मौजूदा क्राइसिस पर सियासी पार्टीज की पोजीशंस क्या हैं? इमरान खान कहते हैं कि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ नवंबर में अपना फेवरेट आर्मी चीफ लेकर आना चाहते हैं, क्योंकि बकौल उनके अगर कोई तगड़ा आर्मी चीफ आ गया, एक मुहिब वतन आर्मी चीफ आ गया, तो वो उनका एहतसाब करेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला सिर्फ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ही करेंगे। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तलकीन की है कि अपोजिशन इस मामले को मुतनाज़े बनाकर सियासत न करे और जिस तरह से आईन और कानून में लिखा है ये मामला उसी तरह मुकम्मल होना चाहिए। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी के ख्याल में नए आर्मी चीफ के लिए आईन में मुशावरत लाजमी नहीं है, लेकिन मुशावरत हो जाए तो अच्छा है। सिविल सोसाइटी की तरफ से एक तजवीज़ ये आई है कि सुप्रीम कोर्ट की तरह सीनियर तरीन जनरल ही आर्मी चीफ बने और एक्सटेंशन का सिलसिला हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए। लेकिन लोग क्या कहते हैं? इस मौजूदा क्राइसिस का जिम्मेदार कौन है और क्या नए चीफ की तकर्रुरी से बहरान हल हो जाएगा? क्राइसिस मल्टी डायमेंशनल है, इसमें सभी लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। इसके ज़िम्मेवार तो खुद फौज तो नहीं हो सकती, अलबत्ता सियासतदान है इसके ज़िम्मेवार, जो उनकी आपस में लगी हुई है ना गेम खेलने कूदने वाली, यानी कि मेरी बारी आए मेरी बारी आए। अभी जो क्राइसिस और जो सिचुएशन है वो डेफिनेटली अगर उसमें पीछे गैर मुल्की ताकतें थीं तो उसमें जब तक हमारे अपने अंदर से लोग उसमें शामिल नहीं होते वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकती। जिम्मेदार इसके सारा सियासतदान है, फौज का कोई मुदाखलत नहीं है, फौज अपना काम कर रही है और सारा दारो मदार सियासत पर है। देखें, फौज का काम तो नहीं है क्राइसिस पैदा करना, फौज का काम तो मुल्क की हिफाजत करना है। पॉलिटिकल क्राइसिस जब तक सियासतदान खुद को सही नहीं करेंगे तो नहीं ख़त्म होंगे। ठीक है, प्लेयर्स चेंज होते हैं, पोजीशंस चेंज होती हैं, गेम वही रहती है। खैर, अब गेम जो भी है, ये बात तो सच है कि जनरल कमर जावेद बाजवा बहरानों से नाआशना नहीं है। 2016 में उनका तकर्रुर भी एक बहरान के बाद ही हुआ था। उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ की एक्सटेंशन की कयास आराइयों और कोशिशों के बाद बिल आखिर जनरल बाजवा तैनात हुए। कुछ ही अर्से बाद पैनामा लीक्स में फौज के किरदार की बात हुई और फिर नवाज शरीफ को घर भेज दिया गया। फिर 2018 के जनरल इलेक्शन में नवाज शरीफ ने फौज के सियासी किरदार को इशू बनाया। इलेक्शन PTI ने जीता और इमरान खान की हुकूमत के साथ एक ही पेज के नारों से लगा कि अब कोई बहरान नहीं होगा। लेकिन जल्द ही खुद जनरल बाजवा की एक्सटेंशन का बहरान पैदा हो गया। वो काम जो पहले खामोशी से होता था, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर नई कानून साजी और खुली बहस का मौजू बन गया।
پھر فوج نے وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر ISI کے نئے سربراہ کے تقرر کا اعلان کر دیا، جس کے بعد تو لگتا ہے سارے صفات پھٹ گئے اور دنیا بدل گئی۔ اور اب تو یہ لگتا ہے کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن ملے یا نہیں، پچھلے سال ستمبر میں شروع ہونے والا بحران آسانی سے ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اور اس طرح کے بحران جہاں ایک طرف ملک کو سیاسی اور اکنامک غیر یقینی میں دھکیل دیتے ہیں، وہیں عام لوگوں کی روزمرہ کی زندگی بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتی۔ آئیں آپ کو فیض آباد کے ایک دکاندار سے ملاتے ہیں۔ یوں سمجھیں کہ ہم تو قریب بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے تو کوئی گردن کو دبوچ لیتا ہے۔ کوئی بھی لانگ مارچ آنا ہو تو سب سے پہلے فیض آباد کو کلوز کرتے ہیں، یہاں کنٹینر سے بند کر دیتے ہیں۔ گورنمنٹ بھی بند کرتی ہے اور مختلف پارٹیاں جو پروٹیسٹ کر رہی ہوتی ہیں وہ بھی اس جگہ کو کلوز کرتی ہیں یا یہاں بیٹھ کے دھرنا دیتی ہیں، جس سے ہمارا بزنس بالکل تباہ ہو جاتا ہے۔ بے شک وہ 10 دن کے لیے بند کریں، 5 دن کے لیے بند کریں، 15 دن کے لیے بند کریں، لیکن اس کا ایفیکٹ ہمیں جو ہے نا آگے 6 مہینے تک جو ہے نا ایفیکٹ ہوتا ہے۔ PTI کا جو ہے نا لانگ مارچ آ رہا تھا، انہوں نے فیض آباد کو بند کر دیا، 6-7 دن انہوں نے بند کیے رکھا، اس سے ہماری جو ہے نا بہت زیادہ بزنس جو ہے نا خراب ہو گیا۔ وہ سردیوں کا سیزن بھی جو ہے نا ہمارا جو ہے نا اس کا سٹارٹ ہی جو ہے نا غلط طریقے میں ہو گیا۔ یہ ایسے ہے جیسے کرکٹ کا میچ ہو رہا ہو تو پہلے 10 اوور جو ہے نا نکال دیے جائیں تو گیم کیا بچے گی۔ تو ہمارے تو اس طرح جو ہے نا ہر سیزن میں 5 دن 10 دن 15 دن وہ ہمارے جو ہے نا نکل جاتے ہیں، جس سے ہم پورا سال جو ہے نا نہیں سنبھال سکتے۔ اور آرمی چیف کی تقرری ٹویٹر پر بھی ایک مسلسل موضوع بحث ہے۔ محمد فیصل نے لکھا کہ آرمی چیف کی تقرری ایک اندرونی اور خفیہ معاملہ ہوتا ہے، لیکن پاکستان کے آرمی چیف کے بارے میں فیصلے کی باتیں برطانیہ میں ہو رہی ہیں۔ مائیکل کوگلمن نے لکھا کہ پاکستانی فوج کے ڈیفینسو ہونے کے بارے میں یا اس کی مقبولیت کم ہونے کے بارے میں کتنی بھی باتیں ہو جائیں، اگلے چیف کی تعیناتی اب بھی کرائسس کا محور ہے، جس سے ادارے کی اہمیت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ حمزہ اظہر سلام نے لکھا کہ عجیب ہے کہ پاکستان میں کسی کو اکانومی کی نہیں پڑی، لیکن ہر کوئی یہ جاننا چاہتا ہے کہ اگلا آرمی چیف کون بنے گا اور عمران خان واپس کب آئیں گے۔ اور حسن خان نے لکھا کہ کاش وہ دن آئے جب پاکستان میں مشکل سے کسی کو آرمی چیف کا نام تک پتا ہو۔ وہ دن خیر جب آئے گا تب آئے گا، فی الحال تو پاکستانی سیاست میں فوج کے رول سے انکار کافی مشکل ہے۔ فوج تو سٹیک ہولڈر ہے پاکستان میں، اگر ہم مانیں یا نہ مانیں، فوج تو پاکستان میں ایک پوری دنیا میں ہر جگہ سٹیک ہولڈر ہوتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے یہ بات ایک انٹرویو کے دوران کہی تھی۔ ان کا یہ بیان اسی سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو کم و بیش ہر سیاستدان فوج اور اس کے سیاست میں مبینہ انفلوئنس کے بارے میں رکھتا ہے، یعنی آرمی چیف کا پولیٹیکل ٹلٹ کس طرف ہے۔ حکومتی جماعتیں یہ سمجھتی رہی ہیں کہ اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پر ہوں گی تو یہی ان کے حکومت میں رہنے کی گارنٹی ہے، تو دوسری جانب اپوزیشن جماعتوں کا خیال یہ رہا ہے کہ اگر آرمی چیف ان کی مرضی کا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ آئندہ الیکشن میں رزلٹ ان کے حق میں ہوگا۔ آج عمران خان اسی سوچ کو الفاظ دے رہے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کا پولیٹیکل کرائسس آرمی چیف کی تعیناتی سے ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اگر موجودہ آرمی چیف ایکسٹینشن لے لیتے ہیں، جس کے لیے وہ اب تک تو انکار کرتے آئے ہیں، تو اس سچویشن سے نکلنا مشکل ہو جائے گا، اور نئے آنے والے آرمی چیف کے لیے بھی سیاسی بیگیج کیری کرنا ایک چیلنج سے کم نہیں ہوگا۔ سوال شاید یہ ہے کہ موجودہ کرائسس صرف ایک تقرری کی وجہ سے ہے یا پھر دراصل پاکستانی سیاست میں فوج کے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ رول کی علامت ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اس وقت جب پاکستان کو شاید اپنی تاریخ کے بدترین معاشی بحران کا سامنا ہے، وہ اپنی تاریخ کے بدترین سیلاب سے ہونے والے نقصان کا بھی حساب ہی لگا رہا ہے، ملک، اس کے تمام ادارے، سیاسی قیادت ایک ایسے بحران سے ڈیل کر رہی ہے جس کی اگر دیکھا جائے تو ایک جمہوریت میں کوئی جگہ ہی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔